बशारत। जब एक जिंदा इंसान को मौत के बाद कब्र के मनाजर देखने की कोशिश महंगी पड़ गई। एक इबरतनाक सच्ची कहानी। शाम का वक्त था। एक कब्रिस्तान में दो नौजवान खड़े कब्र की खुदाई करवा रहे थे। एक का नाम एहसन और दूसरे का नाम जैन था। यह कब्र उनके दोस्त राशिद की थी। एहसन राशिद का कजन भी था, जबकि जैन इन दोनों का दोस्त था। एक हफ्ते बाद राशिद की शादी थी, लेकिन खानदानी दुश्मनी की बिना पर राशिद का कत्ल कर दिया गया था। जिस घर में खुशियों का माहौल था, वहां गम की चादर बिछ गई। राशिद के माँ बाप तो जैसे जिंदा दरगोर हो गए हों। नई जिंदगी शुरू करने की तैयारियां छोड़कर लोग राशिद की तदफीन की तैयारियां कर रहे थे। उस घर पर तो जैसे कयामत टूट पड़ी थी। गोरखन ने कब्र की खुदाई मुकम्मल की और उन दोनों लड़कों से कहने लगा, ये लो बेटा, जब जनाजा आ जाए तो मुझे आवाज दे लेना, मैं जरा अपनी झोंपड़ी में आराम कर लूं। यह कहकर गोरखन चाचा अपनी झोंपड़ी की तरफ चल दिया। एहसन ने कांपते हाथों से अपने घर फोन मिलाया और पूछने लगा कि मैयत आने में कितनी देर बाकी है। वो ये कहकर रो दिया, क्योंकि उन तीनों की आपस में गहरी दोस्ती थी। एहसन गम से निढाल था। दोनों कब्र के पास खड़े थे। जैसे जैसे शाम ढल रही थी, अंधेरा बढ़ता जा रहा था। जैन अपनी ही सोचों में गुम था। एहसन ने उससे बुलाया तो वो जैसे चौंक पड़ा। एकदम कहने लगा, यार, रात के वक्त कब्रिस्तान में किस कदर खौफ आता है। यह मुर्दों की हिम्मत है जो यहां पर रह पाते हैं, वरना जिंदा इंसान तो खौफ से ही मर जाए। मैं तो ये सोच रहा हूं कि कैसे फरिश्ते मुर्दों से हिसाब करते होंगे और कैसे वो कब्र में आते होंगे। वो बहुत हसासियत से बातें कर रहा था कि अचानक उसके मोबाइल पर बेल बजी और जो ही वाइब्रेशन हुई वो एकदम डर गया और मोबाइल उसके हाथ से छूटकर सीधा कब्र में जा गिरा। एहसन ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, क्योंकि जैन की आदत थी कि वह बहुत शरीफ था, लेकिन इसमें उसका कोई कसूर ना था। कहने लगा, मेरे हाथ से छूट गया, जरा मदद तो करो, मैं अपना फोन उठा लाऊं। यह कहकर वो राशिद की कब्र में उतरा और अपना फोन उठाया, जो कि मट्टी से भर चुका था। फिर एहसन की मदद से वो बाहर निकल आया। उसके बाद एहसन दूर एक पत्थर पर जाकर बैठ गया। अब ये दोनों राशिद की मैयत लाने का इंतजार करने लगे, मगर जैन के दिमाग में कुछ और चल रहा था। उसकी नजर कब्र के करीब पड़ी 4 सलीबों पर पड़ी। वो एहसन के करीब आया और कहने लगा, एहसन, क्या तुम ये सलीबें एक एक करके अकेले उठा सकते हो? एहसन ने कहा, हां, मगर क्यों? तब जैन ने उसे कहा, मैं थोड़ी देर के लिए राशिद की कब्र में जाऊंगा, तुम ऊपर से ये सलीबें रख देना। मैं देखना चाहता हूं कि आखिर कब्र में क्या होता है, और जब इंसान के ऊपर सलीबें रख दी जाती हैं तो क्या माहौल होता है। एहसन का उसकी बात सुनकर खौफ के मारे बुरा हाल हो गया। उसे डांटने लगा, यार, तुम यहां भी शरारत का सूझ रहे हो, तुम्हें डर नहीं लगता? और अगर इतनी देर में जनाजा आ गया और हम पकड़े गए तो सब क्या सोचेंगे कि अपने दोस्त की कब्र के साथ ऐसा मजाक कर रहे हैं। ना बाबा ना, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं करूंगा। जैन ने उसे मनाना शुरू कर दिया कि बस कुछ ही देर की तो बात है। एहसन ने लाख मना किया, पर जैन कहां बास आने वाला था। कहने लगा, अच्छा, ये मेरी आखिरी शरारत होगी, इसके बाद मैं कभी कोई शरारत नहीं करूंगा, फिर तुम याद करोगे मेरी शरारतों को। जैन के इतना मनाने पर एहसन मान गया और जैन बिल्कुल बेखौफ होकर राशिद की कब्र में उतर गया और अंदर बैठ गया। उसके बाद एक एक करके एहसन ने सलीबें रखना शुरू कर दी। 3 सलीबें रखने के बाद एहसन जब चौथी सलीब लाया तो जैन कहने लगा, तुम्हारे ऊपर मट्टी ना डाल दूं? जैन ने मुस्कुराते हुए कहा, डाल दो, तुम्हें इजाजत है। उसके बाद एहसन ने चौथी सलीब कब्र पर रख दी और दूर जाकर बैठ गया। खौफ के मारे उसका बुरा हाल था कि कहीं जनाजा लेकर आ गए तो क्या होगा। ये सोचकर वो एकदम उठा, कब्र के नजदीक गया और जैन को मैसेज किया, कहो तो अब उठा लूं सलीबें? लेकिन कोई जवाब न आया। उसने कुछ देर इंतजार करने के बाद दोबारा मैसेज किया, मगर
کوئی جواب نہ آیا۔ اس کے بعد احسن نے زین کو کال کی، جس پر آپریٹر کی آواز آئی کہ آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب موصول نہیں ہو رہا۔ اب احسن ڈر گیا کہ کہیں زین کو کچھ ہو تو نہیں گیا۔ یہ سوچ کر اس نے سلیبیں اٹھانا شروع کی، لیکن اس سے نہیں اٹھ سکیں۔ یہ وہی سلیبیں تھیں جو کچھ وقت پہلے اس نے اکیلے اٹھائی تھی، مگر اب ہلنے کا نام نہیں لے رہی تھیں۔ مارے خوف کہ وہ گھرکن چچا کی جھونپڑی کی طرف بھاگا اور انہیں ساتھ آنے کو کہا۔ جب قبر پر پہنچے تو گورکھن نے پوچھا، جنازہ تو نہیں آیا؟ تب احسن نے انہیں سارا معاملہ بتایا۔ گورکھن کے بھی ہوش اڑ گئے۔ انہوں نے جلدی جلدی سلیبیں اٹھانا شروع کی، لیکن یہ کیا، ان دونوں سے مل کر بھی سلیبیں نہیں اٹھیں۔ احسن رونے لگا۔ روتے روتے اس نے اپنے بڑے بھائی کو فون کیا اور سب کچھ بتا دیا۔ احسن کا بڑا بھائی جلدی جلدی قبرستان آ گیا۔ اتنی دیر میں احسن غم سے نڈال ہو کر بے ہوش ہو گیا۔ احسن کا بڑا بھائی قبرستان پہنچا اور اس نے سارے معاملے کا جائزہ لیا۔ جو کچھ گورکھن پتا تھا اسے بتا دیا۔ گورکھن کے دماغ میں بھی ہزاروں سوال تھے، پر اس وقت انہوں نے راشد کے لیے جلدی جلدی نئی قبر تیار کی۔ احسن کے بڑے بھائی نے زین کے گھر والوں کو اس واقعے سے مطلع کیا اور اپنے گھر بھی فون کر کے بتا دیا۔ اس واقعے کے بعد تو جیسے کوہرام مچ گیا۔ ابھی تک احسن بے ہوش تھا۔ زین کے گھر والوں کے دماغ میں کئی سوال تھے کہ کہیں احسن نے زین کو قتل نہ کر دیا ہو، لیکن یہ باتیں تو تب درست ثابت ہوتی جب اس کی قبر کو کھولا جا سکتا۔ اس پر رکھی سلیبیں تو 10 آدمیوں سے بھی نہیں ہل پا رہی تھیں۔ یہ تو اللہ کے معاملات میں گستاخی کا نتیجہ لگتا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد احسن کو ہوش آ گیا اور اس نے سارا معاملہ بتا ڈالا۔ سب حیران تھے کہ یہ کیسے ممکن ہے، آخر یہ سلیبیں اٹھتی کیوں نہیں؟ زین تو بالکل صحیح سلامت تھا، پھر اچانک یہ سب کیسے ہو گیا؟ راشد کو دوسری قبر میں دفنانے کے بعد سب نے کوششیں کی کہ کسی طرح زین کی قبر کو کھولا جا سکے، مگر کچھ ممکن نہ ہو سکا۔ یہ زین کی شرارت کا عبرتناک انجام تھا۔ اس واقعے کو 1 مہینہ گزر چکا تھا، لیکن احسن کو زین کے آخری الفاظ ہر وقت یاد آتے تھے کہ یہ میری آخری شرارت ہوگی، اس کے بعد میں کوئی شرارت نہیں کروں گا، تم یاد کرو گے میری شرارتوں کو۔ اور پھر اس نے احسن کو یہ تک کہا تھا کہ تم میرے اوپر مٹی ڈال دو، تمہیں اجازت ہے۔ یہ الفاظ سوچ کر وہ چیخ کر روتا، لیکن اسے قرار نہ آتا کہ کیسے مذاق نے ایک انسان کی جان لے لی، اور مذاق بھی قبر سے۔ اس آخری منزل کا سوچ کر بھی ایک گھر بیٹھے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ کیسا انسان تھا کہ قبر میں زندہ اترتے ہوئے اس کو خوف نہ آیا۔ دراصل قبر دنیا سے پردے کا دوسرا نام ہے، اور اگر اسے ہی بے پردہ کرنے کی کوشش کی جائے تو انجام کیسے اچھا ہو سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔